हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, आज मैं अपना फ़र्स्ट नॉवेल स्टार्ट करने वाली हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये नॉवेल अच्छा लगेगा। तो गाइस, आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें और इस नॉवेल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मैं अपना नॉवेल स्टार्ट करती हूँ। मेरा मेरू आज कलम नाजिश राइट्स किस नंबर 1। वो भाग रही थी और बस भाग रही थी। उसे कुछ नहीं पता था आने वाला वक्त उसके लिए कैसा होगा, उसकी ज़िंदगी बचेगी या फिर आज एक मासूम रोशन सितारा हमेशा के लिए डूब जाएगा। नंगे पाँव, दुपट्टे से आज़ाद, बस वो अपनी ज़िंदगी को बचाने की जद्दोजहद में अंधाधुंध भाग रही थी। भागते भागते वो एक सुनसान इलाके में पहुंची थी जहाँ इक्का दुक्का लोग और इक्का दुक्का ही दुकानें खुली थीं, वो भी ना के बराबर। गर्मी के शदीद तरीन दिन में वैसे भी इस चिलचिलाती धूप में किसी ज़ेहरों की हिम्मत ना थी जो गर्मी भरे दोपहर में बेवजह सड़कों पर घूमते दिखे। प्यास की शिद्दत से उसका बुरा हाल था, मगर वो बिना रुके बस भागे जा रही थी। अभी वो अंधाधुंध भाग ही रही थी कि अचानक एक चट्टान नुमा शख्स से टकराई। गिरने के डर से अपनी आंखें ज़ोर से मींच ली थीं। कुछ देर आंख बंद करने पर भी उसको एहसास हुआ कि वो गिरी नहीं, तो उसने धीरे से अपनी आंखें खोली और उस चट्टान नुमा शख्स को देखा। मुकाबिल में उस वजूद को बड़ी हैरत से देख रहा था, जैसे वो कुछ समझने की कोशिश कर रहा था। इससे पहले कि मुकाबिल उस वजूद से कुछ पूछता कि वो नाजुक वजूद तेज़ी से जंगलों की तरफ भागा। मुकाबिल जो सारा मामला समझने की कोशिश कर रहा था, सामने से आते 3-4 दरमियानी उम्र के लड़कों पर उसकी नज़र गई, मगर मुकाबिल बेतासुर होकर उन लड़कों की सारी कार्रवाई देखने लगा। इस तरफ ही आई थी, इतनी आसानी से तो उसे बचने नहीं देंगे हम। ढूंढो उसे और यहीं इस जंगल में मार कर फेंक देना। चारों लड़कों में से एक ने उन तीनों से कहा और ढूंढने लगे। सुनो, क्या तुमने यहाँ किसी लड़की को भागते हुए देखा है? वो चारों लड़के उस वजूद को ढूंढते ढूंढते उस शख्स के पास आए और कहने लगे, क्या मतलब, और कौन सी लड़की? मुकाबिल ने उन लड़कों के सवाल पर अपनी संजीदगी भरी भारी मर्दाना आवाज़ में कहा, भाई, हम बस ये पूछ रहे हैं कि इधर तुमने किसी लड़की को भागते हुए देखा है क्या? लड़की और यहाँ भागते हुए? मैं क्यों बताऊँ तुम्हें कि मैंने देखा है या नहीं? उन लड़कों के इस तरह सवाल करने पर उस शख्स ने अपनी एक आईब्रो झुकाई। फिर वो शख्स उनसे कहना चाह रहा हो, हाँ जानता हूँ, लेकिन तुम्हें क्यों बताऊँ? उन लड़कों के सवाल के जवाब पर उस शख्स के उल्टे सवाल से उन लड़कों ने झुंझलाते हुए कहा, असल में वो लड़की एक चोर है और हमारे घर से कीमती सामान चुरा कर भाग रही थी। तभी हमने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया, इसलिए वो अब हमसे बचकर भाग रही थी। तो इसीलिए हम आपसे पूछ रहे हैं कि क्या आपने उसे देखा है? ओह, तो पहले बता देते यार, ये मसला है। खैर हाँ, मैंने देखा है उस लड़की को। मुकाबिल ने उन लड़कों की बात सुनी और फिर कहा, नाजुक वजूद जो जंगल के अंदर मगर उन लोगों के पास ही छुपा हुआ था, जहाँ से सन्नाटे के बाइस सड़क पर खड़े इंसानों की आवाज़ बखूबी आ सकती थी। मुकाबिल की बात सुनकर वो वजूद अंदर से लरज़ गया था। उस वजूद ने अंदर ही अंदर शायद ये सोच लिया था कि आज उसका आखिरी दिन है। जब मुकाबिल की एक बार फिर से आवाज़ आई, उस लड़की को मैंने आगे जाते देखा है और फिर वो कहाँ गई मुझे नहीं मालूम। मुकाबिल का इतना कहना था कि वो चारों लड़के आगे की तरफ भागे और उस वजूद को ढूंढने लगे। मुकाबिल ने उन लड़कों को भागते देख फुर्ती से अपने कदम बढ़ाए और दुकान की जानिब किए, जहाँ उसने चादर और पानी की बोतल खरीदी और जंगल की तरफ भागा। मुकाबिल अपने कदम बढ़ाते सोच ही रहा था कि उस वजूद को इतने घने जंगलों में वो कहाँ ढूंढेगा। अभी उसकी सोच पूरी भी नहीं हो पाई थी कि सामने ही वो नाजुक वजूद ज़मीन पर आंखें बंद किए बैठा दिखा। एक पल के लिए मुकाबिल उस वजूद को देखता ही रह गया था। बेशक चेहरे पर जा बजा चोटों के निशान थे, मलगजा सा हुलिया था, मगर इन सब के बावजूद वो बला के खूबसूरत थी।
سوزی آنکھیں جو کافی دنوں سے رت جگی کی داستاں سنا رہی تھیں، سوکھے ہونٹ جو نہ جانے کتنے دنوں سے کھانے پینے سے محروم تھے، دوپٹے سے بے نیاز وہ نازک وجود آنکھیں بند کر کے شاید اپنی موت کا انتظار کر رہی تھی۔ مقابل نے اس وجود سے اپنی نظر ہٹائی اور نیچے نگاہ کر کے اس کے پاس گیا اور بولا، جلدی اٹھیے، آپ کے پاس وقت نہیں ہے، یہ لیجیے۔ سامنے سے مقابل کی بھاری مردانہ آواز سن کر اس نازک وجود نے جو کبوتر کی طرح آنکھیں میچ رکھی تھیں پٹ سے کھولتے مقابل کو سہمی نظروں سے دیکھا۔ دیکھیے، میں کوئی چور نہیں ہوں، پلیز مجھے جانے دیں، وہ وجود ڈر سے کانپتے ہوئے بولا۔ مقابل اس کی اٹکتی مگر کوئل جیسی میٹھی آواز سن کر اسٹل وہیں کھڑا رہا، پھر کچھ دیر بعد بولا، دیکھیے مس، آپ جو کوئی بھی ہیں وہ مجھے بعد میں بتائیے گا، پہلے یہاں سے نکلنا ضروری ہے، اس لیے خاموشی سے یہ لیں اور میرے ساتھ چلیں۔ آپ کے پاس اتنا وقت نہیں ہے جو آپ کچھ سوچنے میں وقت ضائع کریں۔ ان لوگوں کو میں نے گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے، مگر اب ہمارا یہاں زیادہ دیر رکنا ٹھیک نہیں ہے۔ مقابل کی بات سن کر اس وجود نے مقابل کے ہاتھوں کی طرف دیکھا، جس کے ہاتھوں میں چادر دیکھ بے اختیار خود کو دیکھا اور پھرتی سے مقابل کے ہاتھ سے چادر لے کر خود کو کور کیا اور پانی کی پوری بوتل ایک سانس میں خالی کر دی۔ بھوک پیاس سے وہ پوری طرح نڈھال تھی، مگر وجود میں پانے جاتے ہی کچھ طاقت کا احساس ہوا اور کچھ بولنا چاہا کہ میں کوئی چور نہیں، وہ مجھے مارنے آئے تھے۔ میں جانتا ہوں، ابھی ان ساری باتوں کو ڈسکس کرنے کا وقت نہیں ہے۔ مقابل نے اس وجود کو نرمی سے سہارا دے کر اٹھایا اور روڈ کی طرف لایا، مگر وہ سنسان راستہ دیکھ بولی، میں نہیں چل پاؤں گی، مجھ میں بالکل بھی ہمت نہیں ہے۔ مقابل نے اس کی بات سنی اور اسے وہیں چھوڑ تھوڑے آگے دکان کی طرف گیا اور وہاں سے اپنی موٹر سائیکل لے کر اس کے پاس آیا اور بولا، جلدی بیٹھیے۔ وہ بیٹھی تو مقابل نے بنا کسی دیری کے موٹر سائیکل سٹارٹ کی اور جلدی سے جلدی وہاں سے نکل گیا۔ شاویز عارفین جو اپنی جاب کے سلسلے میں سائٹ پر آیا تھا، مگر وہاں اپنے ایک دوست کے مل جانے پر وہیں رک کر اس سے باتیں کرنے لگا تھا۔ اس دوست کی واپسی کے بعد خود بھی وہ اپنی جاب پر واپسی کے لیے جا رہا تھا کہ جب اسے اس معاملے نے آ گھیرا۔ موٹر سائیکل تیزی سے شہر کی حدود میں داخل ہو رہی تھی۔ جب شاویز کا فون رنگ ہوا، اس نے سائیڈ میں اپنی موٹر سائیکل روکی اور فون کو یس کر کے کان سے لگایا۔ ہلو، نہیں، میں ابھی جوائن نہیں کر پاؤں گا، کچھ ارجنٹ کام ہے، ہاں کل ملتا ہوں۔ فون کی دوسری طرف یقیناً آفس سے فون تھا، جہاں اسے وقت پر پہنچنے کے لیے کہا گیا تھا۔ شاویز جس سائٹ پر گیا تھا، ایک تو وہ شہر سے بہت دور سنسان علاقے میں تھا اور اوپر سے شہر کا ٹریفک، اس لیے اسے پہنچتے پہنچتے لگ بھگ رات کے 11 بج چکے تھے۔ رات 11 بجے کا وقت تھا، سڑکوں پر ہر طرف مکمل اندھیرا اور خاموشی کا راج تھا۔ آبادی والے علاقے میں اکا دکا دکانیں ہی کھلی نظر آ رہی تھی، جب ایک چھوٹے سے مگر صاف ستھرے علاقے میں شاویز نے اپنی موٹر سائیکل داخل کی اور ایک چھوٹے سے گھر کے سامنے اپنی موٹر سائیکل روکی۔ مس، گھر آ گیا ہے، اب آپ اتر سکتی ہیں۔ وہ وجود شاویز عارفین کی موٹر سائیکل سے اتر کر کھڑا ہو گیا اور اس انجان علاقے کو دیکھنے لگا۔ یقیناً اس کی سوچ اب یہاں سے وہ کہاں جائے چل رہی تھی۔ جب ہی کلک کی آواز پر اس نے پلٹ کر دیکھا جہاں شاویز عارفین اپنے چھوٹے سے گھر کا لاک کھول رہا تھا۔ شاویز نے لاک کھول کر اس وجود کو دیکھا اور پھر بولا، مس پریشان مت ہوں، اس وقت آپ کہیں نہیں جا سکتی اور آپ یہاں پوری طرح سے محفوظ ہیں۔ شاویز کی بات سن کر اس وجود نے سکھ کی سانس لی اور شاویز کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ شاویز نے گھر کے گیٹ کا لاک کھولا اور موٹر سائیکل اندر کی طرف کھڑی کی اور اشارے سے اس وجود کو اپنے پیچھے آنے کا کہہ کر سیڑھیوں سے اوپر گھر کی طرف بڑھ گیا۔ یہ ایک چھوٹا سا نارمل سا ایک کمرے کا مکان تھا، جہاں نیچے ایک چھوٹی سی گاڑی کھڑی کرنے کے لیے گیرج تھا اور اوپر آنے پر ایک بڑا ہال نما کمرہ جس میں اٹیچ چھوٹا سا کچن، ساتھ ہی چھوٹی سی چھت اور چھت کی ایک طرف 2 واش روم۔ یہ ایک سمپل اور سادہ گھر تھا۔ گھر اتنا اچھا نہیں تھا مگر اتنا برا بھی نہیں تھا کہ اس میں
रहा ना जा सके। उस घर को देखने से लग रहा था कि वहाँ सिर्फ एक या दो इंसान रह सकते हैं। शावेज़ उसे रूम में लेकर आया जहाँ एक सिंगल बेड, सोफ़ा, वार्डरोब और फ्रिज के अलावा कुछ भी नहीं था। सोफे पर बैठा वो वजूद अभी इधर उधर देख ही रहा था कि शावेज़ की भारी मर्दाना आवाज़ पर उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। टेरेस के लेफ्ट साइड वॉशरूम है, आप जाएं, फ्रेश हो जाएं, तब तक मैं आपके लिए चाय बनाता हूँ। वो चुपचाप मुकाबिल की बात सुनकर अभी वॉशरूम की तरफ कदम बढ़ा रही थी कि शावेज़ ने उसे रोका। 1 मिनट। शावेज़ ने अपने वार्डरोब से एक पैकेट निकाला और उस पैकेट को उस वजूद की तरफ बढ़ाया। उस वजूद ने कांपते हाथों से उस पैकेट को खोला जिसमें एक खूबसूरत मगर नफीस कढ़ाई का सूट था। वो सूट लेकर वॉशरूम में चली गई। उसके जाते ही शावेज़ आरफिन बड़ी महारत से किचन में काम कर रहा था। अभी वो अपने हाथ चला ही रहा था कि उसकी नज़र कमरे में आते उस वजूद पर पड़ी। शावेज़ आरफिन ने काम से हाथ रोककर बड़ी फुर्सत से उस वजूद को देखा जो उस नफीस से सूट को पहने साफ धुले शफाफ चेहरे पर लगे पानी के कतरों को दुपट्टे से साफ करती कमरे में गई थी। उसे जाते देख फिर से वह अपना सर झटक कर दोबारा अपने काम में मशगूल हो गया था। 5 मिनट बाद वो अपने हाथ में ट्रे लिए सोफ़े की तरफ बढ़ा जहाँ पर वो बैठी किसी सोच में गुम थी। टेबल पर ट्रे रखने की आवाज़ पर चौंक कर अपनी नज़र शावेज़ आरफिन की तरफ की और उसे देखने लगी। शावेज़ ने लगभग 10 मिनट के अंदर अपने और उसके लिए चाय, ऑमलेट, पराठे बनाए थे। उसने ऑमलेट और पराठे से भरी प्लेट उस वजूद के आगे बढ़ाई तो उस वजूद ने खामोशी से थाम ली। अभी वो प्लेट में खाने को देख ही रही थी कि शावेज़ की आवाज़ उसके समातों से टकराई। मेरा नाम शावेज़ आरफिन है, ये मेरा छोटा सा घर है और आप यहाँ पूरी तरह से महफूज हैं। फ़िलहाल तो वो लोग यहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे और अगर आप मुझ पर भरोसा करके अपने बारे में बताना चाहती हैं तो बता सकती हैं। वो नरमी से बोला था। जी मेरा नाम नूर आदिल है और मैं जो चोर नहीं हूँ। जी वो मुझे पता है, आप चोर नहीं हैं, ना ही कहीं से लगती हैं, मगर आप इस तरह क्यों भाग रही थीं? वो इस बार और नरमी से बोला था जिसे सुन नूर हिम्मत करके बोली, जी वो मैं आपको नहीं बता सकती, पापा प्लीज़ मुझसे ये सवाल ना पूछें, मैं कल सुबह ही यहाँ से चली जाऊँगी। ओके फ़ाइन, अगर आप नहीं बताना चाहती तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको मेरी एक बात माननी होगी। शावेज़ नूर की बात सुनकर गहरी सांस लेकर बोला था क्योंकि वो जानता था कोई भी लड़की इतनी आसानी से किसी पर यूँ एतबार नहीं करती है। जी कौन सी बात? इस बार नूर ने जल्दी से पूछा था। असल में जिस जगह मैं रहता हूँ ये एक शरीफों का मोहल्ला है और आप जानती तो होंगी ही, अगर किसी अकेले मर्द के घर अचानक किसी लड़की को देखा जाए तो लोग क्या क्या बातें बनाने लग जाते हैं। इसलिए आपको मेरी इस बात को मानना होगा कि आप बिना वजह इस कमरे से कहीं नहीं जाएंगी, खासकर बालकनी में। वो हालात को देखते नूर से बाहर ना निकलने को बोल रहा था क्योंकि जिस जगह वो रहता था ये कोई सोसाइटी नहीं थी जो जहाँ कोई क्या कर रहा है किसी को किसी से कोई मतलब नहीं था, बल्कि जिस जगह वो रहता था वहाँ किसी अकेले लड़के के घर जवान जहान लड़की का अचानक से आना कोई आम बात ना थी। जी मैं समझ गई, मैं इस कमरे से कहीं भी नहीं जाऊँगी, बस ये रात गुजर जाए, मैं सुबह की रोशनी होने से पहले ही यहाँ से कहीं दूर चली जाऊँगी। नूर शावेज़ की बात को गलत समझ शावेज़ को यहाँ से जल्दी चले जाने का यकीन दिलाते बोली, जबकि उसके इस डरे सहमे और उससे भी बड़े नासमझी वाले जवाब को सुनकर शावेज़ हल्का सा मुस्कुराया था। हाँ ये बात अलग थी कि उसने अपनी मुस्कुराहट जल्दी ही उस प्यारी लड़की की नज़रों से छिपा ली थी। मोहतरमा, आप शायद मेरी बात समझ नहीं रही हैं। आप जिन लोगों से भाग रही हैं वो लोग आपको जाने कहाँ कहाँ ढूंढ रहे होंगे, इसलिए बेहतर यही है कि आप कुछ दिनों तक यहीं रहें। पर मैं आपके साथ यहाँ कैसे रह सकती हूँ? डोंट वरी, यहाँ सिर्फ आप रहेंगी। बार शावेज़ ने अपनी बातें सीधी साफ अल्फाजों में उस प्यारी लड़की को समझाई थी। इतना कहते वो चाय ख़त्म करके उठा था जब भी वो तेज़ी से उठकर बोली, मैं यहाँ कैसे रहूँगी अकेले?
मतलब मैं किसी को जानती भी नहीं। इस बार وہ پھر سے گھبرائی تھی۔ نور کے گھبرانے پر اس نے اپنی ایک آئی برو اچکائی، جیسے وہ کہنا چاہ رہا ہو لائک سیریسلی؟ محترمہ، جانتی تو آپ مجھے بھی نہیں ہیں، مگر میرے ساتھ یہاں تک آئی ہیں نا، اب خاموشی سے میری پوری بات سنیں۔ یہ میرا گھر ہے، مگر میں یہاں رہتا نہیں اور کبھی کبھار ہی آتا ہوں۔ ویسے آپ کو میرے اس چھوٹے سے گھر کے حلیے کو دیکھ کر سمجھ جانا چاہیے کہ یہاں بندہ صرف ضرورت کے وقت ہی آ سکتا ہے، مگر آپ نے شاید اپنی بات کے آگے کچھ دھیان نہیں دیا۔ اس کے اس طرح سے کہنے پر وہ ہڑبڑا کر اپنی نظریں کمروں کی چاروں طرف گھمانے لگی، اور دیکھنے کے بعد اسے واقعی یہ احساس ہو گیا کہ اس چھوٹے سے گھر میں کوئی نہیں رہتا ہوگا۔ یہ گھر بہت چھوٹا تھا، مگر ضرورت سے زیادہ صاف ستھرا۔ اس کو دیکھنے سے اس جگہ پر رہنے والے کی صفائی کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ نور ابھی کمرے کا پوری طرح جائزہ لے بھی نہیں پائی تھی کہ اس کی سماعتوں سے ایک بار پھر شاویز کی آواز ٹکرائی۔ میں جا رہا ہوں، ہو سکتا ہے مجھے آنے میں 2 سے 3 دن لگ جائیں، اس لیے آپ یہاں آرام سے رہ سکتی ہیں۔ فی الحال یہاں آپ کی ضرورت کی ساری چیزیں موجود ہیں۔ جی ٹھیک ہے۔ اس بار وہ اس کی بات سمجھتے مدھم آواز میں بولی تھی۔ اور ہاں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، میں یہاں زیادہ نہیں رہتا، اس لیے یہاں میں نے زیادہ کچھ رکھا ہی نہیں ہے، کیونکہ مجھے کبھی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ اس لیے میں آپ کو پہلے بتا دوں، روم میں بے شک یہ سنگل بیڈ ہے، مگر میں آپ کو پریفر کروں گا کہ آپ فین کے نیچے، یعنی اس فرش کے نیچے بستر لگا کر سو جائیے گا، کیونکہ بیڈ تک فین کی ہوا نہیں پہنچتی۔ وہ چائے پی کر صوفے سے اٹھا اور وارڈروب کی طرف اشارہ کر کے اسے ساری چیزوں کا بتانے لگا، جبکہ نور اس کی ساری باتیں سن رہی تھی۔ تبھی وہ پھر ایک بار بولا، محترمہ آئی ایم سوری، آپ بھی سوچ رہی ہوں گی میں کیسا انسان ہوں، ایک مہمان کی خاطر کرنی بھی مجھے نہیں آتی۔ وہ سنجیدگی سے مگر غیر سنجیدگی بھری باتیں کر گیا تھا۔ سوری کس بات کا؟ سوری تو مجھے کہنا چاہیے تھا آپ کو، بن بلائے تو میں آئی ہوں، بے وجہ کی مصیبت آپ کے گلے پڑ گئی ہے۔ نہیں محترمہ، اب ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، اگر آپ کی جگہ کوئی بھی ہوتا تب بھی میں یہی کرتا۔ فی الحال تو میں جا رہا ہوں، آپ یہاں آرام سے رہ سکتی ہیں، بس اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کسی کے سامنے نہ آئیں، اور ہاں، میرے علاوہ کوئی بھی آئے تو دروازہ مت کھولیے گا۔ وہ اس کی باتیں سنتے سنتے اس کی نیلی آنکھوں میں اس قدر کھوئی کہ اس نے کیا کہا کیا نہیں، جیسے ساری باتیں سر کے اوپر سے گزر گئیں۔ پھر ایک بار پھر اس کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، سن رہی ہیں آپ میری بات کو؟ وہ اسے کسی سوچ میں گم دیکھ تھوڑی تیز آواز میں بولا، جی سن رہی ہوں۔ وہ اس کی سحر انگیز آواز کو سن کر اپنے سوچوں سے باہر آتے بولی، کوئی بھی آئے، مطلب کوئی بھی، آپ کو دروازہ نہیں کھولنا ہے، میرے پاس گھر کی ایکسٹرا کیز ہے، میں خود اس کیز سے لاک کھول کر آ جاؤں گا۔ وہ یہ کہتے وہاں سے چلا گیا۔